अस्सलाम वालेकुम। नई सोच और नई खबर के साथ मैं हूं उमर खयाम। मेरे पाकिस्तानियों, घबराना नहीं। वज़ीर आज़म इमरान खान का ये जो वादा था अवाम के साथ, अब ये सच होता हुआ दिखाई दे रहा है। जहां अपोजिशन और मीडिया एक तरफ जो अवाम में मायूसी फैला रहे हैं महंगाई और दीगर मामलात की, वहीं हुकूमत के हक़ में मुस्बत खबरें रोज़ बरोज़ नई और मुस्बत खबरें सामने आ रही हैं। आज की जो सबसे बड़ी खबर है वो रिकॉर्डिंग केस के हवाले से है, जिसका पाकिस्तान के हक़ में फ़ैसला सुना दिया गया है। पाकिस्तान ने आलमी मुकदमाबाजी में बड़ी कामयाबी हासिल की है और ब्रिटिश वर्जन आइलैंड की हाई कोर्ट ने पाकिस्तान के हक़ में फ़ैसला सुनाया है। जी नाज़रीन, जहां पर एक तरफ जीडीपी और तरसीलात ज़र के हवाले से मुस्बत खबरें आ रही हैं, वहां इसी के बाद एक ये बड़ी खबर है जो हमारे सामने आई है आज। अटार्नी जनरल खालिद जावेद के मुताबिक रिकॉर्डिंग केस में पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइंस यानी कि PIA के ख़िलाफ़ तमाम जो फैसले हैं वो वापस हो गए हैं। रोज़ वैलेट होटल न्यूयॉर्क और स्क्राइब होटल पेरिस, वो भी पाकिस्तान को मिल गए हैं। इन होटल्स का इस केस से क्या ताल्लुक़ है, इस हवाले से भी तफसीली गुफ्तगू करेंगे। और ये रिकॉर्डिंग केस है क्या और इस मुकदमे को लड़ने में पाकिस्तान ने कितनी रकम खर्च की है, इसके हवाले से इस वीडियो में हम तफसीली तज़किरा करेंगे। लेकिन उससे पहले आपसे एक दरख्वास्त है, अगर अभी तक आपने मेरा ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली इसको ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि हमारा जो ताल्लुक़ है वो बहाल रहे। तो नाज़रीन, बढ़ते हैं इस मुकदमे की कहानी की तरफ, जिसका आगाज़ आज से तकरीबन 28 साल कबल हुआ। 29 जनवरी 1993 से होता है, जब बलूचिस्तान गवर्नमेंट ने एक अमरीकी कंपनी के साथ रेकोडेक यानी कि एक जगह का नाम है जिसका पुराना नाम कोहे दिल नुकंडी, जो तकरीबन 70 किलोमीटर शमाल मगरब ईरान बॉर्डर के करीब है। ये इस पहाड़ी इलाके में सोने, तांबे और इसके मौजूद मादनी ज़खायर पर एक जामिया रिपोर्ट और इसके मुआशी फ़ायद पर एक जॉइंट वेंचर मुआहिदा किया गया था। इस अमरीकी कंपनी ने बादशाह एक ठिथान कंपनी जो ऑस्ट्रेलियाई कंपनी है उसके साथ मुआहिदा किया, जिसकी रो से बलूचिस्तान गवर्नमेंट ने इस कंपनी को 9 सितंबर 2002 में सोने, कॉपर और दीगर मौजूद जो मादनी वसाइल है की तलाश का लाइसेंस जारी किया। और इस कंपनी ने इस मुआहिदे के बाद पाकिस्तान में अपनी एक ब्रांच यानी कि एक दफ्तर खोला और काम शुरू कर दिया। 1 अप्रैल 2006 को बलूचिस्तान गवर्नमेंट ने एक और मुआहिदा करते हुए इस मंसूबे के ठिथान कंपनी को दे दिए। यूं अमरीकी कंपनी की जगह ऑस्ट्रेलियाई कंपनी ने ले ली और अपना जो है वो काम शुरू कर दिया। इसी साल 2006 में मौलाना अब्दुल हक और दीगर ने बलूचिस्तान हाई कोर्ट में एक आइनी दरख्वास्त दायर की और मुअज़्ज़ज़ अदालत से इस्तदा की कि रिकॉर्डिंग के हवाले से जो 29 जुलाई 1993 से लेकर आज तक तमाम मुआहिदे और लेन देन को गैर आइनी और गैर कानूनी करार दिया जाए। बलूचिस्तान हाई कोर्ट ने 26 जून 2007 को ये पिटीशन मुस्तरद करते हुए खारिज कर दी। बाद इस फैसले के खिलाफ अदालत उज़्मा यानी कि सुप्रीम कोर्ट में अपील नंबर 796/2007 दायर की गई और आईने पाकिस्तान की शिक नंबर 184/3 के तहत ये के दूसरे लोगों ने भी इसमें दरख्वास्तें जमा करवाईं, जिस पर सुप्रीम कोर्ट ने इस वक्त के जो चीफ जस्टिस से इफ्तिखार अहमद चौधरी साहब की सरबराही में 3 रुकनी बेंच, जिसमें जस्टिस गुलजार अहमद और जो अब इस वक्त चीफ जस्टिस हैं और जस्टिस अजमत सईद ने 7 जनवरी 2013 को बलूचिस्तान हाई कोर्ट के फैसले के खिलाफ अपील मंजूर करते हुए 181 यानी कि 181 सफ़ात पर मबनी फैसले में 23 जुलाई 1993 के मुआहिदे और इसके बाद होने वाले तमाम मुआहिदों को गैर आइनी करार देते हुए ठिथान कंपनी के लाइसेंस को भी मनसूख कर दिया। अब सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले के खिलाफ ऑस्ट्रेलियाई कंपनी ने 29 जुलाई 1993 के मुआहिदे की शिक और पाकिस्तान और ऑस्ट्रेलिया में एक बाहमी मुआहिदे की रोशनी में 2012 में आलमी बैंक के अदारे इंटरनेशनल सेंटर फॉर सेटलमेंट ऑफ डिस्प्यूट्स में पाकिस्तान पर तकरीबन 16 अरब डॉलर जुर्माने का दावा कर दिया। इस दावे का फैसला करते हुए ICST ने पाकिस्तान पर तकरीबन 5 अरब 97 करोड़ डॉलर का जुर्माना कर दिया। ज़राए के मुताबिक इस फैसले में अहम बात पाकिस्तान के मशहूर डॉक्टर समरमंद मुबारक का वो बयान है
جس میں انہوں نے کہا تھا کہ اس منصوبے سے پاکستان کو $2.5 ارب سالانہ کی آمدن متوقع ہے، لہٰذا ٹریبونل نے اس بات کو بنیاد بناتے ہوئے لکھا کہ جہاں پاکستان کو اتنا فائدہ ہو رہا تھا وہاں اس کمپنی کو اس کے نقصان کا ضرور معاوضہ ملنا چاہیے۔ آسٹریلوی کمپنی ٹھتھیان نے پاکستان سے یہ رقم نکلوانے، اب جو ہم نے شروع میں کہا تھا کہ یہ پی آئی کے جو ہوٹلز ہیں ان کے ساتھ کیا ان کا لنک ہے، وہ آسٹریلوی کمپنی یہ اپنی جو رقم ہے جرمانے کی وہ نکلوانے کے لیے پاکستان کے جو غیر ملکی اثاثے تھے کو ریکوری کے ساتھ جوڑنے کا عمل شروع کیا، جس میں نیو یارک میں روز ویلٹ ہوٹل اور پیرس میں سکرائب ہوٹل کو کیس کے ساتھ جوڑنے کی بھی درخواست کی گئی تھی، جو کہ منظور کر لی گئی۔ اب بات کرتے ہیں اس کیس کو لڑنے میں کتنی رقم خرچ ہوئی۔ محکمہ معدنیات حکومت بلوچستان کی جانب سے فراہم کردہ جو معلومات ہے اس کے مطابق 7 سال کے دوران ان فورمز پر مقدمہ بازی پر مجموعی طور پر $5.33.80,08,202 کے اخراجات ہو چکے ہیں۔ 2000 سے 2014 کے دوران $48,11,54,000 ادا کیے گئے۔ 2014 سے 2015 کے دوران $1,07,30,00,000 جو ادا کیے گئے۔ 2016 میں $23,84,04,200، 2017 میں $61 کروڑ، 2017 سے 2018 کے دوران $82,89,00,000 اور 2018 میں مزید $52 کروڑ، 2019 اور 20 میں $1,04,42,50,000 جبکہ 2020 میں اب تک $52,50,00,000 جو ہیں وہ ادا کیے گئے۔ ورلڈ بینک کے ریکارڈ کے مطابق حکومت پاکستان کی جانب سے ورلڈ بینک کی ثالثی عدالت کے فیصلے کے خلاف حکومت پاکستان نے 16 مارچ کو نظر ثانی درخواست کی تھی، جو ابھی بھی زیر سماعت ہے۔ تو اٹارنی جنرل کے مطابق کہ یہ جو جتنے پیسے خرچ ہوئے ہیں اس معاملے پر، اس کیس پر، وہ بھی پاکستان کو واپس ملیں گے۔ یہ آج کی بڑی خبر تھی جو ہم نے اب بڑی ڈیٹیل کے ساتھ آپ کے ساتھ شیئر کی۔ یہ منصوبہ تھا کیا، اس میں جو آسٹریلوی کمپنی ہے اس نے جو ہرجانے کا جو رقم اس کو ادا کی جانی تھی وہ بھی پاکستان کو اب نہیں ادا کرنی پڑے گی، اور جو اس ادائیگی کی مد میں انہوں نے پی آئی اے جو پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائنز ہیں اس کے جو 2 ہوٹل ہیں اس پر جو اس کارروائی میں اس کو حصہ بنایا وہ بھی پاکستان کو واپس دے دیے گئے ہیں۔ یہ بڑی مثبت خبر ہے پاکستان کے لیے، یہ نہیں کہ پاکستان جو پرائم منسٹر پاکستان کا جو عوام سے وعدہ ہے نہ گھبرانے کا، اب جیسے ہم نے شروع میں کہا وہ سچ ہوتا ہوا دکھائی دے رہا ہے۔ بڑی مثبت خبریں سننے کو مل رہی ہیں، جہاں ہم نے گزشتہ اپنی ویڈیو میں تذکرہ بھی کیا تھا کہ جی ڈی پی کس طرح گرو کی، کس طرح پاکستان میں جو صنعت کا کاروبار ہے، زراعت کا کاروبار ہے، اس کو پیک اس وقت ملی ہوئی ہے۔ اس کے علاوہ جو ترسیلات زر ہیں، ریکارڈ ترسیلات زر ریکارڈ ہوئے ہیں، جو بیرون ملک سے رقم آ رہی ہے پاکستان میں، جو پرائم منسٹر وزیر اعظم عمران خان کہا کرتے تھے کہ بیرون ملک سے رقم آئے گی، تو وہ اس کا آنے کا سلسلہ جاری ہے۔ اس کے علاوہ کووڈ جو ویکسین اس وقت کرونا کی جو فضا ہے اس کے دوران جو پاکستان نے بڑی کامیابی حاصل کی ہے چین کے تعاون سے، جو اپنی ایک ویکسین بھی تیار کر لی ہے۔ یہ جو مثبت خبریں تھیں، جہاں پر ایک طرف اپوزیشن اور دیگر جو میڈیا ہے وہ بھی اس وقت مایوسی عوام میں پھیلائی جا رہی ہے، اس دوران یہ مثبت خبریں بڑی اہمیت کی حامل رکھتی ہیں، خاص طور پر حکومت پاکستان کے لیے بھی۔ دیکھتے ہیں ناظرین آئندہ دنوں میں وزیر اعظم عمران خان عوام کے ریلیف کے لیے کیا اقدامات کرتے ہیں، اور یہی ان کے مستقبل کے لیے کی بہتری کی علامت ہوں گے۔ تو ناظرین مجھے آج کی اس ویڈیو سے مجھے دیجیے اجازت۔ جیسے میں نے آپ سے شروع میں ریکویسٹ کی تھی، آپ میرا یہ چینل ضرور سبسکرائب کریں تاکہ ہر نئی ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ اللہ حافظ۔